Bismillahirrahmanirrahim. A very warm welcome to all the students and professionals who are watching and following the E2L series which is made particularly easy for students and professional. आज का ये लेक्चर हमने उर्दू में हिंदी में रखा है ताकि आप सब में से वो स्टूडेंट्स जो इसको बेहतर तरीके से उर्दू में या हिंदी में समझना चाहते हैं वो उनके लिए आसानी से ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के कंसेप्ट्स को समझना और भी आसान हो और उनके लिए इसको इम्प्लीमेंट करना इजी हो जाए। तो चलते हैं अपने। आज हम बात करेंगे कि मैनेजर्स अपनी ऑर्गेनाइजेशन में लोगों को किस तरीके से मैनेज करते हैं। जो लोग वहाँ पे काम कर रहे होते हैं उनका ताल्लुक उस ऑर्गेनाइजेशन से बिल्कुल इसी तरह से होता है जैसे एक उस्ताद का बच्चों के साथ और एक सिखाने वाले का उसके शागिर्दों के साथ। तो इसी तरीके से मैनेजर्स और मैनेजमेंट के हवाले से जो ये लेक्चर है ये बेस करेगा किताबों के उस माखज़ से, बुक से ली गई उस इंफॉर्मेशन से जो कि आपको हेल्प करेगी अपने लेक्चर्स को समझने के लिए और अपने प्रोफेशनल को अच्छी तरह से अमली जामा पहनाने के लिए, यानी कि डेली बेसिस पे जो आप काम करते हैं एज ए मैनेजर वो आपको करने में बहुत आसानी होगी। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली नई वीडियोस आप तक टाइम से पहुँचती रहे। हर वो शख्स जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करता है उसके पास एक विजन होता है, उसको आगे बढ़ने का शौक होता है, डेवलपमेंट है, उसके मुताबिक वो प्लान करता है, जो स्ट्रैटेजी है फिर वो लर्न करता है, सीखता है, उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी और अपने कैरियर को प्लान करता है, अपने मकासद यानी गोल्स को हासिल करता है। मोटिवेशन उसमें एक लाजमी अमल है जिसकी वजह से उसकी क्रिएटिविटी या इनोवेशन बढ़ती जाती है और वो एक कामयाब प्रोफेशनल की सूरत में सामने आता है या एक कामयाब स्टूडेंट। आज हम मैनेजमेंट के बेसिक कंसेप्ट्स की बात करेंगे और वो बेसिक कंसेप्ट्स जो हैं उनके हवाले से सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है। ऑर्गेनाइजेशन उन लोगों को साथ मिलकर काम करने की एक जगह है जो कि एक जैसी सोच रखते हैं आगे बढ़ने की, तरक्की करने की। और ऑर्गेनाइजेशन का जो मकसद है, जो उसका गोल है, यानी कि प्रॉफिट अर्न करना, अपनी एग्जिस्टेंस बनाना, अपना ब्रांड इमेज कायम करना ग्लोबली पूरी दुनिया के सामने और अपने उस एक रीजन में, उस एरिया में, उस जगह पे जहाँ पर वो एक रेस्टोरेंट की सूरत में काम मौजूद है, एक होटल की सूरत में है, एक छोटी सी दुकान ही क्यों ना हो, एक स्कूल क्यों ना हो, एक बैंक क्यों ना हो, एक गवर्नमेंट का बहुत बड़ा इदारा ही क्यों ना हो, उन तमाम चीज़ों को, उन तमाम ज़रूरियात को जो वहाँ पर काम करने के लिए लाजमी है और वो तमाम रिसोर्सेज, वो तमाम लोग जो वहाँ पर काम करते हैं उनकी ज़रूरियात को पूरा करना, उनके लिए कामयाबी का ज़रिया बना, ये उस मैनेजर की ज़िम्मेदारी होती है और वो उस ऑर्गेनाइजेशन के साथ उसके गोल्स को अचीव करने में मदद करता है। गोल क्या होता है? गोल एक वो सोच है, एक वो हमारी ख्वाहिश है, एक हमारा वो मकसद है जो हम अपनी ज़िंदगी से और अपने प्रोफेशन से हासिल करना चाहते हैं ताकि हम कामयाब हों। मैनेजमेंट एक ज़रिया है इन ऑर्गेनाइजेशन में अपने गोल को हासिल करने का, कंपनी के गोल के साथ रखते हुए। ये वो प्रोसेस है, ये वो तरीक़ाकार है जहाँ पे ऑर्गेनाइजेशनल रिसोर्सेज यानी तमाम रिसोर्सेज, वो तमाम ज़रूरत की चीज़ें जो उस ऑर्गेनाइजेशन में मौजूद हैं काम करने के लिए, उन पर किस तरह से उनसे हमने फ़ायदा हासिल करना है। इस रिसोर्सेज के हवाले से जो बात की जाती है उसमें मेजर फंक्शंस और मेजर वो वाले काम जिनके ज़रिए से एक ऑर्गेनाइजेशन चलती है उसमें से चीदा चीदा जो 5 फंक्शंस हैं वो उनमें एक सबसे पहले प्लानिंग है, दूसरा ऑर्गेनाइज करना है, लीड करना है और कंट्रोल करना है विद एश्योरेंस, यानी इस एश्योरेंस के साथ, इस तवक्को से, इस उम्मीद से, इस भरोसे से कि जो काम किया जा रहा है। एडिशनल की कंसेप्ट की तरफ आ जाते हैं। रिसोर्सेज तो जब मौजूद होती हैं एक ऑर्गेनाइजेशन में और वो एसेट भी होती हैं उसका, उसमें लोग हैं वहाँ के, वो मशीनरी जो एक इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो या अगर कोई होटल इंडस्ट्री है, बैंक है, वहाँ पर वो मशीनरी जो वहाँ लगाई गई है काम को सहल बनाने के लिए उसको लोग इस्तेमाल करते हैं, काम करते हैं। वो मशीनरी रॉ मटेरियल्स हैं, जैसे कि अगर लूम्स की बात की जाए जहाँ पर हम इंडस्ट्रीज़ की बात करते हैं टेक्सटाइल में, तो वहाँ पर वो एक रॉ मटेरियल है। फूड इंडस्ट्री की तरफ आ जाएँ तो खाने को पकाने के लिए जो चीज़ें दरकार हैं, सब्ज़ी गोश्त से लेके वो तमाम टूल किट्स वगैरह, उन तमाम का जो है वो रिसोर्स और ताल्लुक उनका रिसोर्स में और रॉ मटेरियल्स में आ जाता है। इंफॉर्मेशन यानी मालूमात का होना और स्किल वो काबिलियत जो उस काम को करने के लिए दरकार है। इसके साथ एक बहुत और इंतहाई अहम पहलू वो है फाइनेंशियल कैपिटल, यानी कि उसके पास उतना पैसा भी हो कि वो ऑर्गेनाइजेशन चले।
مینیجرز جو ہیں وہ رسپانسبل ہوتے ہیں، ذمہ دار ہوتے ہیں کہ وہ سپروائز کریں کہ ایک آرگنائزیشن کی یہ تمام ریسورسز جو وہاں پہ موجود ہیں، پیپل، مشینری، را مٹیریل، انفارمیشن، اسکل اور فائنینشیل کیپٹل، وہ گولز کے مطابق عمل پیرا ہوتا ہے یا نہیں، ان گولز کے مطابق ہم اس پہ وہاں پہ لوگ کام کر رہے ہیں یا نہیں، ان تمام چیزوں کو سپروائز کرنا ذمہ داری ہے۔ ہائی پرفارمنس کس طرح اچیو کی جائے گی؟ جہاں پہ بھی کام کریں آپ کو ترقی کرنی ہے، آپ کا یہ خواہش ہوتی ہے کہ آپ ترقی کریں اور آگے بڑھیں۔ سروس انڈسٹریز کے حوالے سے جب ہم کسٹمر کا ذکر کرتے ہیں تو کسٹمر چاہے وہ میں اور آپ ہوں یا کوئی اور ہو، تو یہاں پر جو میں نے 2 ایگزامپلز لی ہیں ان میں ڈیوڈ جانسن کیمپبل سوپ میں جو مینیجرز تھے ہز فرم ٹو پرووائڈ کوالٹی فوڈ پروڈکٹس، ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ کھانے کی پروڈکٹس کو ہائی کوالٹی جو ہے وہ پرووائڈ کریں۔ اسی طرح سے فزیشین ہوں، نرسز ہوں، ہیلتھ کیئر ایڈمنسٹریٹرز ہوں، ان کا کام ہے کہ وہ ہیلنگ فرام سکنس، یعنی کہ وہ یہ انشور کریں کہ جو بیمار ہے وہ صحت و توانا ہو کے وہاں اس ہاسپٹل سے اس کلینک سے جائے۔ میکڈونلڈ ریسٹورینٹ برگرز دیتا ہے اور فرائز بناتا ہے اور شیکس دیتا ہے، اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ لوگ یہ تمام پروڈکٹس اس سے خریدتے رہیں اور یہ سروسز لیتے رہیں۔ اگر یہ سروسز وہ پرووائڈ کرنے میں ناکام ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے وہاں کی مینجمنٹ، وہاں پہ آرگنائزیشن کے جو اصول ہیں وہ پوری طرح سے امپلیمنٹ نہیں ہو رہے، ان پہ پوری طرح سے۔ آرگنائزیشن کی پرفارمنس کے حوالے سے ایفیشنسی اور افیکٹونیس 2 بہت اہم پہلو ہیں۔ ایفیشنسی یعنی کہ بہت زیادہ محنت کے ساتھ اچھی طریقے سے اس طرح سے اپنے کام کو کرنا کہ جو ریسورسز اویلیبل ہیں وہ اس وقت کے مطابق، اس ضرورت کے مطابق جو اس کا ایک حاصل ہونا چاہیے اس کے مطابق وہ عمل پیرا کر سکیں ان کو، اور ان سے ہم رزلٹ وہ حاصل کریں جو ایکسپیکٹڈ ہے، اور تیزی سے کام کیا جائے۔ مینیجرز minimize the input of resource to attain the same goal۔ مینیجرز کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ایفیشنسی پہ عمل کرتے ہوئے اتنی تیزی سے اچھا کام کریں کہ کوالٹی بھی برقرار رہے اور کام بھی ٹائم سے ہو۔ افیکٹونیس جو ہے وہ اس طریقے سے اس کام میں آ جاتی ہے جب وہ اپروپریٹ ہو، یعنی اس کے مطابق ہو جو کہ اس کا مقصد ہے۔ رائٹ گولز کا ہونا لازمی ہے، یعنی کیا آپ کے مقاصد ٹھیک تھے، آپ نے اپنی زندگی کا کیریئر صحیح چنا ہے، اگر نہیں چنا تو وہ افیکٹو نہیں ہوگا، آپ چاہے جتنا مرضی اس میں ایفیشنسی لے آئیں۔ اسی طرح سے اگر آپ ایفیشینٹ ہیں، افیکٹو نہیں ہیں تو بھی بات نہیں بنے گی، اگر آپ افیکٹو ہیں مگر ایفیشینٹ نہیں ہیں تو بھی ریزلٹس آپ کو نہیں ملیں گے۔ آرگنائزیشنز آر مور افیکٹو وین مینیجرز چوز دی کریکٹ گولز۔ اسی طرح آپ بحیثیت مینیجر یا ایک اسٹوڈنٹ یا ایک پروفیشنل اگر اپنی زندگی کا مقصد اور اپنے کام کا مقصد، اپنی آرگنائزیشن کا مقصد نہیں جانتے تو آپ کے لیے جو ترقی کے مواقع ہیں وہ تھوڑے سے کم ہو جاتے ہیں، اسی لیے ان چیزوں کو زندگی کا حصہ بنا۔ یہ والا لیکچر ہم یہی ختم کرتے ہیں۔ دوسرا پارٹ جو ہے وہ آرگنائزیشن میں کون سے ایسے فنکشنز ہیں جن کے ساتھ آرگنائزیشن چلتی ہے ان پہ بات کریں گے، اور مزید معلومات اور مزید اگزامپلس کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ آج کا یہ لیکچر یہیں ختم ہوتا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ سننے کے لیے۔ لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور کمنٹس پہ کر کے مجھے بتائیے کہ آپ اس میں اور کیا ایڈیشن چاہیں گے۔ جہاں سے کوئی پوائنٹ آپ کو سمجھ میں نہیں آتا پلیز کمنٹس میں لکھیں تاکہ آپ کے نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو اس کا جواب دیا جا سکے۔ بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ ہمارے چینل پہ آنے کے لیے اور اپنے رائے کا اظہار کرنے کے لیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، بہت جلد اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔